हमारे चैनल के मोज़िज़ दोस्तों, अब तमाम सुनने और देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं जानती थी कि मेरी माँ बहुत खूबसूरत है, उसकी खूबसूरती के चर्चे पूरे मोहल्ले में हैं। मैं जैसे मौलवी साहब से पढ़ने जाती थी, वो रोज़ाना मेरी माँ के बारे में पूछते, तो मुझे बहुत अजीब सा लगता। भला मौलवी साहब को मेरी माँ से क्या मतलब? मेरी माँ की खूबसूरती उसका गोरा रंग और भारी जिस्म था, जो किसी भी मर्द को अपनी तरफ खींचा लाता। एक दिन खबर आई कि मौलवी साहब के घर बच्चा पैदा होने वाला है। उन्होंने मेरे अब्बा से गुजारिश की कि आप अपनी बीवी को 1 महीने के लिए मेरे घर भेज दें। अब्बा खुशी खुशी राजी हो गए। वो वैसे भी मौलवी साहब की बहुत इज्जत करते थे। जैसे ही ये खबर अम्मा तक पहुंची, दोनों की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। अम्मा सुबह जल्दी जल्दी तैयार हुई, नहा धोकर अच्छे से कपड़े पहने और मौलवी साहब के घर चले गए। पीछे घर में मैं अकेली रह गई थी, बहुत उदास रहने लगी। एक दिन खाला घर आई तो मैंने कहा कि खाला आप बैठो, मैं अम्मी को बुलाकर लाती हूँ। मैं मौलवी साहब के घर अम्मा को बुलाने चली गई। बाहर का दरवाज़ा खुला था, मैं अंदर चली गई। देखा तो मौलवी साहब की बीवी एक कमरे में सो रही थी। दूसरे कमरे से मुझे अपनी अम्मा की आवाज़ आई। देखा तो दरवाज़ा बंद था। हाथ लगाया तो दरवाज़ा थोड़ा सा खुल गया। अंदर जो मंजर देखा तो मेरी रूह ना रह गई, क्योंकि अम्मा ने अपनी कमीज़ थोड़े और सब लोगों की तरह मैं और मेरे अब्बा भी मौलवी साहब का बहुत एहतराम करते थे। अलबत्ता मेरी माँ को उनमें कोई दिलचस्पी नहीं थी। मेरी माँ का शुमार उन लोगों में होता था जिन्हें मज़हब की बातों से उलझन होती है, और वो घर के दरवाजे पर खड़े होकर घंटों गुजार सकती। मैं मौलवी साहब का ताल्लुक किस गांव से था, और वो शहर में अपनी बीवी और 3 बच्चों के साथ रहते थे। मैं जिस मदरसे में अरबी पढ़ती थी, मौलवी साहब वहाँ के उस्ताद थे, और मैंने हमेशा ही मौलवी साहब को बहुत रहमदिल और मोहब्बत करने वाला इंसान पाया था। अक्सर मौलवी साहब बातों बातों में मुझसे मेरी माँ के बारे में सवाल किया करते थे। मैं और भी हैरान रह जाती कि मौलवी साहब को भला मेरी अम्मा में क्या छुपे हो गए। शायद मेरी माँ की खूबसूरती के चर्चे मौलवी साहब के कानों तक भी पहुँच चुके थे। पिछले कुछ दिनों से मौलवी साहब की बीवी की तबीयत कुछ नासाज थी, और फिर कुछ ही दिनों में हमें ये खबर मिली कि मौलवी साहब के घर बेटे की पैदाइश हुई है। मौलवी साहब का यहाँ कोई रिश्तेदार मौजूद नहीं था। हर बच्चे की पैदाइश पर उनकी बीवी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाया करती थी, और उन्हें देखभाल के लिए किसी औरत की ज़रूरत पड़ती थी। मौलवी साहब के तीनों बच्चों की पैदाइश इस मोहल्ले में ही हुई थी, और सारा ही मोहल्ला जानता था कि हर बच्चे की पैदाइश पर उन्होंने किसी न किसी मोहल्ले वाले से गुजारिश करके उसकी बीवी को महीना भर अपने घर बुला लिया है, ताकि वो अपनी बीवी का ख्याल कर सके। मौलवी साहब की अच्छे अखलाक की वजह से लोग खुशी खुशी अपनी औरतों को उनके घर भेज दिया करते थे। मौलवी साहब हर पीर के दिन औरतों को दरस कुरान भी दिया करते थे, इसलिए औरतें भी उनकी बहुत इज्जत करती थी। जब मौलवी साहब घर पहुँचे, बच्चे की पैदाइश हुई, तो सारे ही मोहल्ले को इंतज़ार था कि मौलवी साहब अब किसको अपनी बीवी की देखभाल के लिए चुनेंगे। मोहल्ले के लोग मौलवी साहब की खिदमत करने को अपने लिए बायस से अशरफ समझते थे। एक शाम मौलवी साहब हमारे घर तशरीफ़ लाए। अब्बा ने सलाम किया और अम्मा के आगे सर झुकाकर बैठ गए। मौलवी साहब का अंदाज हमेशा ही आजिज़ाना होता था। अब्बा ने फ़ौरन मुझे शरबत बनाने को और लाने को कहा। अम्मा तो मौलवी साहब की आमद का सुनकर ही कमरे में जा बैठी थी, लेकिन मौलवी साहब ने इनकार कर दिया और बड़ी आजिज़ी से अब्बा से कहने लगे कि मैं एक गुजारिश लेकर हाजिर हुआ हूँ। आप जानते तो हैं मेरी बीवी की तबीयत बच्चे की पैदाइश के बाद नासाज हो जाती है, और मुझे उसकी बहुत ज़्यादा फ़िक्र रहती है। अगर मैं उसका ख्याल रखने के लिए घर पर रहूं तो मदरसे के बच्चों की अरबी का खर्च होता है, और ये बात मेरी ज़ात को गवारा नहीं करती कि हर बच्चे की पैदाइश पर हर किसी न किसी मोहल्ले वाली मेरी मदद के खातिर अपनी औरत को मेरे घर भेज दे। मैं चाहता हूँ कि इस दफ़ा बस 1 महीने के लिए आप अपनी बीवी को मेरे घर भेज दें, ताकि वो मेरी बीवी का ख्याल रख सके। काम काज के लिए मैंने एक नौकरानी का इंतज़ाम भी किया है, लेकिन मुझे किसी ऐसी भरोसे वाली औरत की ज़रूरत है जो मेरी बीवी के करीब रह सके। अब तो मेरे छोटे छोटे 3 बच्चे और भी हैं जिन्हें मैं देखभाल की ज़रूरत है। मैं जानता हूँ आप मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं, इसी वजह से मैं आपके दरवाज़े पर हाज़िर हुआ हूँ। मौलवी साहब ने जिस तरह सर झुकाकर अब्बा से गुजारिश की थी, अब्बा के पास इनकार की गुंजाइश ही बाकी ना बची। मौलवी साहब यूं भी अब्बा को बहुत अजीज़ थे,
اور یہ تو ابا کے لیے امراض کی بات تھی کہ مولوی صاحب خود چل کر ہمارے گھر آئے تھے۔ ابا اپنا ہر چھوٹا بڑا مسئلہ مولوی صاحب سے ہی بیان کرتے تھے۔ مولوی صاحب کی سمجھداری اور فہم و فراست کے لوگ مثالیں دیا کرتے تھے۔ ابا نے مولوی صاحب سے کہہ دیا کہ آپ بے فکر ہو جائیں، میں اپنی بیوی شہناز کو روز صبح ہوتے ہی آپ کے گھر بھیج دوں گا اور وہ سارا دن آپ کے بیوی کا خیال رکھے گی۔ شام کے وقت جب آپ بالکل فارغ ہو جائیں گے تب شہناز گھر آ جایا کرے گی، اس طرح آپ کو بالکل بھی پریشانی نہیں ہوگی۔ اب کی بات سن کر مولوی صاحب کا چہرہ کھل اٹھا اور وہ ابا کو شکریہ ادا کرتے ہوئے اپنے گھر کی طرف چل پڑے، جبکہ میں بہت ہی حیران تھی کہ مولوی صاحب نے اماں کو ہی کیوں چنا ہے۔ مولوی صاحب کا ایمان کو لے کر سوال جواب کرنا اور یوں ہمارے گھر تک چلے آنا میرے لیے کچھ عجیب سا تھا۔ اماں کو مولوی صاحب سے کوئی ہمدردی نہیں تھی اور نہ ہی وہ ان کے گھر جانا چاہتی تھی، لیکن ابا حامی بھر چکے تھے، اس لیے اماں کے پاس اور کوئی چارہ ہی نہیں تھا۔ اماں بہت ہی آزاد خیال قسم کی عورت تھی اور ان کے لیے مولوی صاحب جیسے لوگ صرف دیانوسی خیالات کے مالک تھے جو عورتوں کو چار دیواری میں قید کر کے رکھتے ہیں۔ اماں تو سارا دن گھر کے دروازے پہ کھڑے ہو کر وہ پردہ تھی اور نہ ہی سر ڈھک کے سے باہر نکلتی تھی۔ وہ پہلے میں ہی ٹراؤزر سے سارے جہاں کی سیر کرائی۔ اب کئی دفعہ اماں کو سمجھانے کی کوشش کی تھی، لیکن اماں کو اس بارے میں بات کرنے سے نفرت تھی۔ اماں ہمیشہ دو ٹوک لفظوں میں ابا کو کہہ دیتی کہ وہ اماں کی آزادی پر پابندی نہ لگائے۔ اماں کی ہر غیر ایرے مرد سے اچھی بات چیت ہو جاتی۔ محلے کے بہت سے مرد بھی اماں سے بہت بے تکلف تھے۔ اماں جب گھر سے نکلتی ہر مرد کی نظریں اماں کے حسن پر سراپے پر اٹک جاتی۔ اماں سے گھر کا کام کاج بھی نہیں ہوتے تھے کیونکہ اس طرح ان کے بڑھتے ہوئے ناخن اور ان پر لکی نپل پالش خراب ہوتے تھے اور یہ بات انہیں بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی تھی۔ اس لیے جب مولوی صاحب کی بیوی کا خیال رکھنے کی بات آئی تو اماں نے ابا سے اس بات کے لیے بحث کرا کہ ابا نے کہا مولوی صاحب کی بیوی کے لیے تمہاری ان کے گلے میں ڈال دیا۔ اماں کو تو مولوی صاحب جیسے لوگوں سے پہلے ہی خدائے واسطہ کا بیر تھا، لیکن اب مجبوری میں انہیں مولوی صاحب کے گھر جانا ہی تھا کیونکہ ابا نے اماں سے پوچھے بغیر ہی ہمیں بھر لی تھی۔ اگر مولوی صاحب نے مجھے ذرا بھی لیکچر دینے کی کوشش کی تو میں اسی وقت ان کی بیوی کو چھوڑ کر واپس آ جاؤں گی۔ ابا نے امی کو کھلے عام دھمکی دی اور وہ تمہیں لیکچر کیوں نہ دینے لگے، انہیں تو اپنی بیوی کی فکر ہے۔ ابا ہمیشہ کی طرح اماں کو محبت سے منانے لگے۔ اماں مولوی صاحب کے گھر جانے کے بعد بھی سارا وقت غصے میں بڑبڑاتی رہتی تھی۔ انہیں اس بات پر بھی بہت غصہ تھا کہ مولوی صاحب کو ہمارے علاقے محلے میں اور کوئی گھر نظر نہیں آیا جو وہ ہمارے گھر چلے آئے۔ اماں نے تو کبھی مولوی صاحب کی بیوی سے ملاقات تک نہیں کی تھی اور نہ ہی وہ کبھی عورتوں کے درس قرآن میں گئی تھی، لیکن نہ جانے مولوی صاحب کو کیا سوچ سمجھ کی کہ انہوں نے اماں کا ہی انتخاب کر لیا۔ اماں چلتے پھرتے مولوی صاحب کے کوس رہتی۔ ابا کی منتوں پر اگلے دن سے اماں نے مولوی صاحب کے گھر جانا شروع کر دیا۔ مجھے یقین تھا کہ 2 دن سے زیادہ اماں مولوی صاحب کے گھر نہیں جائے گی۔ میں 14 برس کی ہو چکی تھی اور گھر کے کام کاج میں اماں مجھے پہلے بہت ہی طاق کر چکے تھے، اس لیے اماں کو اپنے گھر کی بالکل بھی فکر نہیں تھی۔ اماں صبح ہوتے ہی مجھے گھر کا سارا کام سمجھا دیتی اور خود مولوی صاحب کے گھر چلی جاتے۔ اماں سے تو اپنے گھر کے کام بھی نہیں ہوتے تھے، نہ جانے وہ مولوی صاحب کے گھر جا کر کیا کرتی تھی۔ ایک دن میں گھر کا کام کاج کر کے عربی پڑھنے کے لیے جانے لگی تو راستے میں شگفتہ خالہ نسرین آنٹی سے بات کر رہی تھی۔ شگفتہ خالہ وہ عورت تھی جو مولوی صاحب کے پچھلے بچے میں ان کی بیوی کا خیال رکھنے کے لیے مہینہ بھر ان کے گھر گئی تھی۔ وہ نسرین آنٹی سے کہتی کہ مولوی صاحب کی کم گھر گزاری 1 مہینے نے ان کی زندگی پوری طرح سے بدل دی اور وہ اب بہت زیادہ خوش رہنے لگی ہے۔ میں ان کی دنیا ہی بدل گئی ہے۔ مولوی صاحب کی وجہ سے جو سکون انہیں ملا ہے شاید وہ گروہ ملا ہو۔ مولوی صاحب کے گھر نہ جائیں تو زندگی بھر اس سکون سے محروم رہ جاتی۔ وہ مولوی صاحب کی تعریفوں میں مگن تھی اور میں سوچ رہی تھی کہ بھلا 1 مہینہ مولوی صاحب کی بیوی کی خدمت کرنے سے شگفتہ خالہ کی زندگی میں ایسے بھی کون سی خوشیاں آ گئی ہیں جو وہ
پھولے نہیں سما رہی، مولوی صاحب نے شگفتہ خالہ کو کون سا سکون دیا تھا جس کا ذکر کرتے ہوئے بھی ان کا چہرہ خوشی سے چمک رہا تھا۔ میرے دل میں عجیب و غریب خیالات جنم لینے لگے تھے۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ہماری نئی کہانی پسند ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اس طرح کی اور بھی اردو کہانی ناولس والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے تھینکس فار واچنگ۔